अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नीलम असलम। क्या इंडिया और पाकिस्तान में जंग होने वाली है? ये वो सवाल है जिसने इस वक्त सबको तशवीश में मुब्तला कर दिया है। सभी परेशान हैं, सभी बेचैन हैं और सभी इस बारे में जानना चाहते हैं। इससे पहले कि मैं इस सवाल का जवाब दूँ, इंडियन गवर्नमेंट से, बीजेपी गवर्नमेंट से एक गुजारिश है, अगर आपने हमेशा हमेशा के लिए पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बना ही दिया है, तो फिर पाकिस्तान पे ही फोकस रखिए। वो कश्मीरी स्टूडेंट्स, वो कश्मीरी लड़कियां, वो लड़के जो इस वक्त इंडिया के मुख्तलिफ हिस्सों में, मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ स्टेट्स में तालीम हासिल कर रहे हैं या किसी भी तरह के काम के सिलसिले में वहाँ पर मौजूद हैं, उनकी ज़िंदगियों को बख्श दीजिए। आपके जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं, वो उनको धमकियां दे रहे हैं और सिर्फ धमकियां ही नहीं दे रहे, पूरे इंडिया में इस वक्त कश्मीरी स्टूडेंट्स पर हमले किए जा रहे हैं। वो अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी सिक्योरिटी के लिए कंसर्न है। कश्मीरी बहुत सालों से, कई दिहाइयों से अपनी जान की कुर्बानियां दे रहे हैं। हर तरह की कुर्बानियां कश्मीरियों से मांगी जाती हैं और फिर उनको कत्ल करने के बाद, उनकी जानें लेने के बाद उनसे कहा जाता है कि वो सब्र करें और साथ दें, गवर्नमेंट्स का साथ दें, इंडिया का। कश्मीर के ऊपर जब ऑनरशिप दिखानी होती है तो इंडिया सबसे आगे पेश होता है कि कश्मीर हमारा है, कश्मीर को कोई हमसे छीन नहीं सकता, कश्मीर ये, कश्मीर वो। किसी ने बहुत ही खूबसूरत बात की, सोशल मीडिया पे यहाँ पे शेयर करना चाहूँगी, कि अगर दिल्ली में रहने वाला कोई शख्स दहशतगर्दी के किसी अमल में मुलव्वस निकले, तो क्या आप पूरे दिल्ली को आग लगा देंगे? क्या दिल्ली से ताल्लुक़ रखने वाले हर शख्स को पूरे इंडिया में शक की निगाह से देखा जाएगा? क्या हर शख्स को जो दिल्ली वाला होगा उसे मारा जाएगा? नहीं मारा जाएगा। लेकिन जब कश्मीर का ज़िक्र आता है, अभी ये भी साबित नहीं हुआ कि जो हमला आवर थे, जो अटैकर्स थे, उनका ताल्लुक़ कश्मीर से है। कहीं पर भी ये साबित नहीं हुआ। पुलिस इन्वेस्टिगेशन और ये जो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन झूठी सच्ची की गई हैं, पुराने खाके, पुराने स्केचेस निकाल के सबके सामने मीडिया को दे दिए गए और मीडिया भी बगैर सवाल किए वो झूठा नैरेटिव जो है वो बिल्ड कर रहा है। अभी तक ये बात कहीं साबित नहीं हुई कि जो मारने वाले थे, जो अटैकर थे, वो कश्मीरी थे। ये जाने बगैर कश्मीरी इस वक्त विक्टिम हैं, कश्मीरी इस वक्त जालिम नहीं है। कश्मीरियों के साथ जुल्म हुआ है। कौन अपना माशी कत्ल खुद से करता है? कश्मीरी जिनके घर ही टूरिस्ट के आने से, उनके बिजनेसेस टूरिस्ट के आने से चलते हैं, कौन अपना ही कत्ल करता है? कौन ये खुद सोजी करता है? कौन ये खुदकुशी करता है? कश्मीरी अपने साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? ये वो सवाल हैं जिनके जवाब ना इंडियन गवर्नमेंट के पास है, ना इंडियन मीडिया के पास है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ वो इस वक्त एक ही काम कर रहे हैं कि कश्मीरियों की ज़िंदगियों को मुश्किल से मुश्किल तर कर दिया जाए। और फिर जब आप उनसे सब कुछ छीन लें, वो आपसे नफरत करें, वो आपसे गिले करें, वो आपसे शिकवे करें, उनको आप पे गुस्सा हो, तो फिर उनको दहशतगर्द भी आप बना के पेश कर दें। ये सारा आपका काम है, ये सारी स्ट्रैटेजी है जिसको समझना, जिसको जानना कोई इतना मुश्किल भी नहीं है। ये कोई ऐसा फॉर्मूला नहीं है कि अगर आप दिमाग ना लगाएं समझ ना सकें। ऐसे में मैंने एक हिंदू टूरिस्ट हैं जो कि कश्मीर आए थे, उनकी वीडियो देखी, उनका पैगाम बहुत अच्छा लगा, मुझे उन पर फ़ख्र है। उन्होंने बताया कि किस तरह से जो होटल वाले थे, जो वहाँ पे उस पहाड़ी इलाके से दूसरी जगह घोड़ों पर लेकर जाने वाले, वो तमाम कश्मीरी थे और किस तरह से उन्होंने ज़ख्मियों की मदद की, किस तरह से वहाँ पर फैमिलीज़ को उन्होंने बचाया, किस तरह से वहाँ पर उन्होंने उनको हौसला दिया, किस तरह से वहाँ पर जो वो कर सकते थे अपनी कैपेसिटी में उनको प्रोटेक्ट किया। उन अनआर्म्ड लोगों ने जो वहाँ पे टूरिस्ट आए हुए थे उनको प्रोटेक्ट किया और इंडियन आर्मी जिसकी बेस वहाँ पर करीब में मौजूद थी, वो सोती रह गई। कोई ये जान सकता है, कोई ये मान सकता है, कोई ये यकीन कर सकता है कि इतने करीब जहाँ पे इंटेलिजेंस के लोग भी इंडिया के मौजूद हों, इंडियन आर्मी एक कश्मीरी पे, हर एक कश्मीरी पे 7 इंडियन फौजी वहाँ पर तैनात किए गए हैं और वहाँ पर वो वाक़या होता है और आप इल्ज़ाम दे रहे हैं कश्मीरियों को कि लोकल्स इन्वॉल्व हैं, उनकी ज़िंदगियों को ख़तरे में डाल दिया है। पाकिस्तान पे आपने जो करना करें, आप वहाँ अपने लोगों, अगर आप उन्हें अपने कहते हो, कश्मीरियों को अपने कहते हो, तो अपनों के साथ ये सौतेलों जैसा सलूक कैसे किया जा रहा है? पूरी की पूरी रेस को इल्ज़ाम ठहराया जा रहा है। तमाम कश्मीरी इस वक्त खौफ में मुब्तला है। तमाम कश्मीरियों के जो ज़ख्म हैं वो फिर से हरे हो गए हैं कि कुछ भी होता है हम पे इल्ज़ाम धर दिया जाता है। बग़ैर इल्ज़ाम के पाकिस्तान, बग़ैर एविडेंस के पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाना तो चलिए आपकी आदत ही है। बग़ैर एविडेंस के अपने ही लोगों पे आप इस तरह के मज़ालिम ढा रहे हो। ये आई थिंक कश्मीरियों को और इंडियंस को सोचना चाहिए कि उनकी गवर्नमेंट की जो पुराने टोटके हैं, पुरानी स्ट्रैटेजी है,
اب نیا اسکرپٹ آنا چاہیے. سیکنڈلی پاکستان اور انڈیا کی جنگ کی طرف آئیں تو میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ یہ جنگ کسی کے فائدے میں نہیں ہے. انڈیا میں بیٹھے ہوئے لوگ بہت سارے جو جرنلسٹ ہیں، بہت سارے جو اینکر پرسن ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل جیسا ریاکشن دینا چاہیے اور پاکستان کو غزہ بنا دینا چاہیے. تو سوال آپ سب سے یہ ہے کہ غزہ سے جب ایک اٹیک ہوا تھا تو وہاں پہ جو ریزسٹنس گروپ ہے ان کے پاس نیوکلیئر ویپنس نہیں تھے. ان کے پاس دیسی ساختہ جو بھی آرمز تھے، ویپنس تھے، وہ انہوں نے استعمال کیا اور ڈیمیج کرنے کی اسرائیل کو کوشش کی، اور آج تک وہ ریزسٹنس کسی نہ کسی فارم میں شو کر رہے ہیں. پاکستان ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ پاکستان کو غزہ بنا سکتے ہو؟ اور اگر آپ پاکستان کو غزہ بنانے کی کوشش کرو گے تو کیا پاکستان ہاتھ پہ ہاتھ دھرا بیٹھا رہے گا؟ یہ سوال آپ نے اپنے اینکر سے ضرور کرنا ہے جو آپ کو یہ سبق پڑھا رہا ہو، یا کوئی بھی آپ کو یہ سبق پڑھانے کی کوشش کرے کہ انڈیا کو اسرائیل بن جانا چاہیے اور پاکستان کو غزہ بنا دینا چاہیے. تو پہلا سوال آپ نے ان سے یہ کرنا ہے. سیکنڈلی، انڈیا نے انڈس واٹر ٹریٹی جو کہ کبھی جنگوں کے دوران بھی سسپینڈ نہیں ہوا، اس کو سسپینڈ کر دیا ہے. پاکستان نے ایئر اسپیس بند کر دیا ہے، ٹریڈ بند کر دیا ہے. انڈیا جو کچھ کر سکتا تھا، جتنی جلدی میں انڈیا نے یہ سب کچھ کیا ہے کہ یہ بند کر دیا جائے، ویزے کینسل کر دیے جائیں، 24 گھنٹوں کے اندر اندر انڈیا نے جیسے پاکستان کے اوپر اس طرح سے تمام دروازے بند کیے، الزامات لگائے، اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ ہر چیز پری پلانڈ ہے. اتنی جلدی میں کوئی انڈس واٹر ٹریٹی جو جنگوں کے دوران بھی کبھی سسپینڈ نہیں ہوئی، اس کو سسپینڈ نہیں کرتا. یہ سب پری پلانڈ ہے. یہ واقعہ ہونا تھا، اس واقعے کے بعد پاکستان کو سبق ایسے سکھایا جانا تھا. انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر کب سے نظر تھی، کس طرح سے پانی بند کیا جائے پاکستان کا، اور اس کے لیے کوئی ریزن ڈھونڈا جا رہا تھا اور وہ ریزن بنانے کی کوشش کی گئی، اور اس کے فوراً بعد جو دل میں بات تھی وہ زبان پر آ گئی. تو یہ اب اگر کوئی مجھ سے یہ پوچھے کہ انڈیا اور پاکستان میں کیا جنگ ہونے والی ہے، تو میں کہوں گی کوئی جنگ نہیں ہونے والی. یہ صرف ایک انڈیا کی جو گورنمنٹ ہے، بہار میں الیکشن ہو یا آگے جو بھی انتخابات آنے ہوں، یا اپنی جو ورتھ ہے وہ دوبارہ سے بنانی ہوں، یا وہ لوگ جو آپ پہ تنقید کر رہے تھے کہ آپ مسلم کمیونٹی کو کیوں ہرٹ کر رہے ہیں، غلط الفاظ بول کے، غلط اقدامات کر کے، وقف امینڈمنٹ بل کے اوپر جو تنقید کر رہے تھے، ان تمام آوازوں کو دبانا، ان تمام سین آوازوں کو شٹ ڈاؤن کرنا آپ کا مقصد تھا. اتنا بڑا انسیڈنٹ کرا کے آپ نے وہ تمام آوازیں بند کرا دی ہیں. اپنے خلاف اپوزیشن، اپنے خلاف جو بولے گا آپ اس کو آپ اینٹی انڈیا قرار دے دو گے، اس کو آپ دہشت گرد قرار دے دو گے، اس کو آپ پاکستانی قرار دے دو گے. آپ نے اپنی گراؤنڈ بنائی ہے انڈیا میں مزید اپنی گورنمنٹ کو اور اپنے اقتدار کو مزید مضبوط کرنے کے لیے. اور جب آپ اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہ رہے ہو تو یقیناً آپ نہیں چاہو گے کہ آپ پاکستان کے ساتھ جنگ کرو اور وہ حکومت ہی نہ رہے، وہ جگہیں ہی نہ رہیں، وہ ایوان ہی نہ رہیں، کیونکہ یہ جنگ پھر کہیں رکے گی نہیں. یہ فلیش پوائنٹ ثابت ہو سکتی ہے. مختلف ممالک اس میں شامل ہو سکتے ہیں، نہ بھی ہو تو دونوں ملک خود ہی کافی ہیں ایک دوسرے کے لیے، ایک دوسرے کو برباد کرنے کے لیے. تو وہ جس حکومت کے لیے نریندر مودی اتنی کوششیں کر رہے ہیں، اس ایوان کو کہاں وہ تباہ ہونے دیں گے؟ کیونکہ جب یہاں سے کوئی حملہ ہوگا تو وہاں سے جواب آئے گا، تو پھر نقصان دونوں جگہوں کا ہوگا. تو جنگ نہیں ہونے والی، یہ ڈرامے بازی ہے جو کہ کئی دہائیوں سے جاری ہے. کتنی جنریشنز جو ہیں اس نفرت میں جھونک دی گئی ہیں، کتنی شاید آگے جنریشنز اس نفرت میں جھونک دی جائیں گی، جب تک کہ کوئی سین انسان، کوئی فیئر، کوئی آنیسٹ انسان نہیں آئے گا اور وہ یہ کہے گا کہ پاکستان کی سرحد جہاں سے شروع ہوتی ہے وہ پاکستان ہے اور انڈیا کی سرحد جہاں تک جاتی ہے وہ انڈیا ہے. ہم یہاں امن سے رہنا چاہتے ہیں، دو اچھے نیبرز کی طرح ہم ساتھ میں رہیں گے. نہ ہم ان کی سرزمین کے خلاف کوئی پلاننگ کریں گے، نہ وہ ہماری سرزمین کے خلاف کوئی پلاننگ کرے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی نے کوئی پلاننگ کی ہے یا کوئی انوالو ہے تو آپ ایویڈنس لے کر آئیں گے اور وہ ایویڈنس دنیا کے سامنے اور اس کنٹری کے سامنے رکھیں گے، اور وہ بھی نیگوشیشنز کی ٹیبل پہ رکھیں گے، اور پھر اس طرح سے دونوں ممالک امن کی طرف جا سکتے ہیں. بات چیت سے ہی یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے، جنگوں سے یہ مسئلہ حل نہیں ہونے والا. اور نہ ہی نریندر مودی میں اتنی کریج ہے کہ وہ یہ جنگ کر سکے. یہ صرف اپنے اقتدار کے لیے وہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں. تو مجھے جنگ کی طرف یہ جاتے ہوئے صورتحال نہیں لگ رہی. تھینک یو.